अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आगाही में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पर। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान और सियासतदान तनवीर अब्बास बुखारी साहब, और ये आप जो हैं पाकिस्तान डेमोक्रेटिक रिफॉर्म पार्टी के बानी चेयरमैन भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी सर, गुफ्तगू के आगाज़ में आप मुझे सबसे पहले ये बताइए कि पाकिस्तान में बरसों से जो ज़ेर इल्तवा का जो शिकार मुकदमात हैं उनका मुस्तकबिल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं ये सरज़मीन चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस वक्त मुझे कुछ अपने ख़यालात का इजहार करने का मौका दिया, और अब हम सवालात की तरफ आएंगे। सवाल जो आपने किया है कि ये इस वक्त हमारे जुडिशरी, हमारी अदलिया अदालतों में जो ज़ेर इल्तवा केस हैं उनका मुस्तकबिल क्या है। जी जी। असल में मेरे मोहतरम, मेरी स्टैंडिंग जो है ओवर 35 ईयर्स हो गई है बतौर वकील, और भी कई तरह से खिदमात जो है मैं देता ही रहा हूँ और कानून के साथ लगा रहा हूँ। सही। ये हर रोज़ हमारे अदलिया में भी इसी तरह, जिस तरह हमारे मुल्क के दीगर हमारे अदारे जो हैं उनमें तग़य्युरात आते चले गए और तब्दीलियाँ होती रहीं, इस तरह ये हमारी अदलिया में भी तग़य्युर इस तरह आया कि आहिस्ता आहिस्ता हमारे जजेस ने, खा वो सिविल जज है, सेशन जज है, ऑनरेबल जस्टिस हाई कोर्ट है या जस्टिस सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने भी अपने रवैयों में तब्दीली कर ली, और उस रवैये की तब्दीली का नतीजा ये निकला कि अवाम जो है वो इंसाफ से अगर महरूम नहीं हुई तो दूर होती चली गई। आज जो मैं ये कह रहा हूँ कि आप आम आदमी से अगर पूछें कि ये जी मामला होगा तो अदालत में तय होगा, तो वो कहेगा ये अदालत में तो मुझे आप ना ही बेचें, अदालत में कोई मामला तय नहीं होना। अब आम आदमी को पता चल गया है जनाब के केसेस के फैसले नहीं होते। उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि हमारी सियासी तैनातियाँ जजों की, और फिर जजेस का सिर्फ इस बात पर फोकस कर लेना कि मैं तो एक जज या जस्टिस बन चुका हूँ, मुझे अपने जजशिप को ही बचाना है, मुझे अपने फ़राइज़ मनसबी करने की क्या ज़रूरत है। मैं बहुत खुल्लम खुला बात कर रहा हूँ, ये एक जनरल बात हो रही है और अवामी तौर पर इतलाआत देते हुए कर रहा हूँ। मैं किसी जज या किसी अदालत के बारे में कोई भी उनके डेकरम और उनके एहतराम और तकरीम में कोई बात नहीं करूँगा, लेकिन अमूमी तौर पे ये जजेस के पास दो तरह के केस लगते हैं। एक लगता है फौजदारी, जिसमें मुल्ज़मों को सज़ाएँ मिलनी होती है या बरी होना होता है, एक होते हैं जायदाद के तनाज़े सिविल। दोनों तरह के केसेस में, फौजदारी केसेस में तो अक्सर जजेस वो पुलिस के किए हुए चालान और तफ्तीश पर इन्हिसार करना शुरू हो गए हैं, और इस तरह सिविल केसेस में फॉर नथिंग ये डिले करते रहते हैं जजेस, आई डोंट नो व्हाई। तो ये असल में जजेस के अंदर जो हमने एक चीज़ पैदा कर दी कि जनाब उनको कुछ खौफजदा कर दिया गया है कि आपकी जजशिप ख़तरे में है। मेरा ख्याल है एक वजह ये है। दूसरा है कि उनकी भर्तियों में, उनकी तैनातियों में जो सियासत आ पड़ी, और सियासी तैनातियाँ जो हैं उन्होंने भी इस अदलिया के फ़ैसलों को बहुत मुतासर किया है। सही सही। अच्छा, मुझे आप साथ साथ ये भी बताते जाइए कि अभी आपने जिक्र किया रवैये का, तो अदालत में सीनियर वकला का अपने जूनियर वकला के साथ और जजेस का और अवाम के साथ जो रवैया किस तरह का होना चाहिए? बहुत अच्छा आपने सवाल किया है। मैं इसका जवाब इस तरह दूंगा कि असल में तो जो मैं अभी कह रहा था कि जनाब ये केस लिंगर ऑन होते रहते हैं, उसमें मैं एक फिगर बोल दूंगा माजरत से कि इसमें 70 नहीं तो 60% तो हमारे वकला का भी रोल होता है, और 30% जजेस जो है इसके ज़िम्मेदार हैं कि ये केस लंबे होते चले जाते हैं। अब रही बात ये कि आपने कहा है कि इसका हल क्या है, इसका हल तो बहुत आसान है। कानून का हल कानून के अंदर ही मौजूद होता है कि अगर हम ये सूबाई सतह पर भी और ये मरकज़ी वफाकी सतह पर भी एक कानून साजी कर लें कि हमें
ہر کیس کو ود ان 60 ڈیز نپٹانا ہوگا، اپیل کو میکسیمم 45 دن میں نپٹانا ہوگا۔ ہر کیس ٹرائل کورٹ الگ ہوتی ہے، اس کی اپیل اس سے بڑی کورٹ میں جاتی ہے، تو اسی میں یہ طے ہو جائے گا کہ جناب اب کیس جو ہے ہمیں 60 ڈیز میں نپٹانا ہے۔ ججز کو جب یہ پتہ چل جائے گا تو پھر یہ سلسلہ جو ہے آگے بڑھ جائے گا۔ دوسری میری تجویز یہ ہے کہ ان ججز کو بھی، کورٹس کو بھی 24 گھنٹے کے لیے کر دیا جائے اور ججز کی 3 شفٹیں کر دی جائیں۔ صحیح اور ایک تجویز میری یہ بھی ہے کہ جو عمومی طور پہ عام لوگوں کے کیس ہوتے ہیں ٹرائلیبل، وہ شام 6 بجے سے 11 بجے تک سنے جائیں، تاکہ کسی پر کوئی مقدمہ جس طرح بھی بن جائے تو وہ اپنے روزگار کے وقت کو ضائع نہ کرے۔ صحیح۔ دوسری جانب اب یہ بھی ایک پہلو ہم دیکھیں گے کہ جہاں پر اگر فیصلوں کی بات آتی ہے تو غریب اور غربا کے مقدمات کا فیصلہ کافی جو لٹکایا جاتا ہے، اور جبکہ امیر لوگوں کے مقدمات کا فیصلہ بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ دوسرا، ججز کے فیصلے کیوں نہیں بولتے؟ اس حوالے سے بھی ہمیں کچھ آگاہی فرمائیے۔ اس میں بہت سیدھا سا جواب ہے میرے محترم، غریب آدمی کے لیے تو صرف پاکستان میں نہیں، پوری آل اوور دی ورلڈ یہی معیار ہوتا ہے کہ غریب کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ اس کو تو کوئی وقت آئے کہ اللہ مہربان ہو کہ اس ٹرینڈ کے الٹ ہم چل جائیں اور انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں، لیکن اس کا حل پچھلے میرے ایک جواب میں آ چکا ہے کہ جب 60 ڈیز ٹرائل فکس کر دیا جائے اور آپ اپیل 45 دن میں فیصلہ کریں گے تو بڑی حد تک جو ہے یہ امیر آدمی بھی زیادہ چلاکیاں نہیں کر سکیں گے۔ اس طرح میری ایک تجویز یہ بھی ہے کہ جرم ہونے پر FIR ود ان 3 آورز SHO کو پابند کر دیا جائے۔ جب لوگوں کو پتہ چلے گا FIR یوں ہوتی ہے، جرائم بھی کم ہو جائیں گے، اور یہ طاقتور لوگوں کی جو منصوبہ سازیاں ہیں وہ بھی کچھ دم توڑ جائیں گی۔ اچھا، آخر میں بخاری صاحب ہمیں یہ بتا دیجیے گا کہ ایک عام آدمی کو عدلیہ پر اعتماد کیسے ہوگا؟ اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اقدامات مزید ہونے چاہیے؟ جی، اس کے لیے بہت، میں پہلے سوال میں آپ کو جواب دے چکا ہوں کہ یہ کورٹس میرے مطابق تو 24 گھنٹے کے لیے ہونی چاہیے، اور ججز کی موجودہ تعداد جو ہے کم از کم بھی 4 سے 6 گنا کر دی جائے، اور یہ 3 شفٹیں ہوں، ڈے اینڈ نائٹ کورٹس کھلیں اور کیس جلدی جلدی نپٹائے جائیں۔ تو ججز کو ان کے ریفریشر کورس کرائے جائیں، ان کی ورکشاپس ہوں، اور اس کے علاوہ ان کی ٹریننگ میں یہ بات شامل ہو کہ آپ نے قانون کی بنیادی جو ضرورت ہے کہ ایک شخص جب آپ کے سامنے آتا ہے تو وہ بیسیکلی بے گناہ ہوتا ہے، اور اس کی بے گناہی کو گناہی تک گناہ گار کرتے ہوئے آپ اپنا جوڈیشل مائنڈ استعمال کریں۔ ان کو یہ بار بار احساس دلایا جائے۔ جب یہ جوڈیشل مائنڈ استعمال کریں گے اور فیصلے ود ان ٹائم ہوں گے تو یقیناً لوگوں کا جو اعتماد ہے بحال ہوگا۔ بہت شکریہ بخاری صاحب۔ ناظرین، یہ تھے تنویر عباس بخاری صاحب جو پاکستان کے عدالتی نظام کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے۔ پروگرام میں آج تک اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں۔ تب تک اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔